बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं एक ऐसे मसले पे बात करने के लिए आपके सामने हाज़िर हुई हूँ कि मैंने ये देखा है, ये काम होते हुए मैंने देखा है, ये काम हो रहा है, इसलिए मैं इस पे बात कर रही हूँ। सबसे पहले हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कौल जो मैं आपके सामने रखने लगी हूँ, उनकी ये हदीस भी है कि हज़रत अली फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान पाक में जो चीज़ें हलाल हैं उन्हें हलाल समझता है, जो हराम है उन्हें हराम समझता है, तो अल्लाह ताला से क़यामत वाले दिन अपने ख़ानदान में से ऐसे 10 लोगों की सिफारिश करने का हक़ देगा जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी। जो कुरान पाक को हलाल समझते होंगे, जो उसमें हलाल बताया गया है, जो हराम उसमें बताया गया है उसको हराम समझते होंगे, तो उसको क्या इनाम मिलेगा? 10 लोगों की सिफारिश करने का उसे मौका दिया जाएगा जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, जो जहन्नम में जाने के लिए तैयार होंगे। तो अल्लाह ताला उस शख्स को मौका देगा कि वो उन लोगों को बचा ले जिसने कुरान पाक में जो चीज़ें हलाल हैं उन्हें हलाल समझा, जो हराम है उन्हें हराम समझा। इनमें से मैं एक चीज़ आज आपके सामने शेयर करने लगी हूँ, आपको बताने लगी हूँ। मैंने ये चीज़ देखी है, ये मसला मैंने देखा है, इसलिए मैं इस पे बात करना चाह रही हूँ कि जिन लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है, इन चीज़ों का पता नहीं है, उन्हें पता चल जाए, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ मुझे पता है, अगर मैं इसको अपने तक रखूँगी तो ये चीज़ मुझे नुकसान देगी क़यामत वाले दिन, क्योंकि इल्म वालों में से मुझसे पूछा जाएगा। अगर मैंने इल्म को छुपा लिया तो ये मेरे दोज़ख का एक ज़रिया बन जाएगा। इसलिए मेरे पास इस चीज़ का इल्म है और मैंने आगे देना मुझ पर वाजिब है, फ़र्ज़ है, इसलिए मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। कि वो मसला क्या है, वो मुश्किल क्या है, वो ये है कि मैंने ये पाकिस्तानी ड्रामों में भी ये चीज़ देखी है, बाकी जो ये हिंदू में भी है और सिखों में भी है। उनके मज़हब को मैं इतना जानती नहीं हूँ, उनका मज़हब मैं थोड़ा ही जानती हूँ, ठीक है। उनका क्या है क्या नहीं मुझे इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे फ़र्क पड़ता है तो हमारे मुसलमान बहन भाइयों से, ठीक है। अगर वो इस चीज़ को करेंगे तो वो गलत करेंगे, वो हराम काम करेंगे, तो उनको बचाना, उनको बताना एज़ आ मुसलमान मेरा फ़र्ज़ है, जो मैं अपना फ़र्ज़ अदा कर रही हूँ, ठीक है। देखिए, नकाह इंसान का निफ्स ईमान है, ठीक है। तो इस नकाह में आप 2 बहनों को जमा नहीं कर सकते। एक शख्स के साथ 2 बहनों का निकाह करना हराम है। अगर एक बहन का निकाह किसी मर्द के साथ हुआ है तो दूसरी बहन का निकाह उसके साथ करना हराम है, ठीक है। मैंने ये पाकिस्तानी ड्रामे देखे हैं जिसमें मैंने ये दो ऐसे ड्रामे देखे जिसमें ये मसला था, ठीक है, जिसमें ये सारा उन्होंने बताया था, ये सारा मामला था। इस चीज़ की लोगों को शायद कम समझ हो, तो मैंने कहा कि इसकी वजाहत करनी चाहिए। हमारे पाकिस्तानी अवाम को, मुसलमानों को इस चीज़ का पता होना चाहिए, ठीक है। जिस शख्स को पता है वो नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि हमें इस चीज़ का पता था, ठीक है। एक मर्द के साथ 2 बहनें निकाह नहीं कर सकती। एक निकाह में 2 बहनों को जमा करना हराम है। मैं आपके साथ एक हदीस शेयर करती हूँ जो बहुत प्यारी है। उम्मे हबीबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेगम थी, ठीक है। तो उन्होंने ना एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी ना ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरी बहन के साथ शादी कर लें, मेरी ख्वाहिश है कि वो आपकी भलाई में शामिल हो जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो भी शामिल हो जाए, क्योंकि मैं आपके साथ हूँ, मैं भलाई में हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि मेरी बहन भी आपके साथ शामिल हो जाए, भलाई में, अच्छी औरतों में वो शामिल हो जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे से क्या अर्ज़ किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम ये चाहती हो
یا یہ تم پسند کرتی ہو؟ تو اس نے آگے سے عرض کی کہ یا رسول اللہ ہاں میں پسند کرتی ہوں کہ آپ میری بہن سے نکاح کر لیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا کرنا میرے لیے جائز نہیں ہے، حرام ہے، یہ میرے لیے جائز نہیں ہے، یہ میرے لیے حرام ہے۔ تو آگے سے وہ ام حبیبہ کیا فرماتی ہیں؟ کہتی ہیں کہ میں نے تو یہ باتیں سنی ہیں کہ آپ نے ام سلمہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بھی بیگم تھی، آپ نے ان کی بیٹی سے شادی کی ہے، میں نے یہ باتیں سنی ہیں کہ آپ نے ان کے ساتھ، ان کی بیٹی کے ساتھ شادی کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم اگر وہ میری پرورش میں نہ ہوتی، اگر وہ میری پرورش میں نہ ہوتی تو میں پھر بھی اس سے نکاح نہیں کرتا، پھر بھی میں اس سے نکاح نہیں کرتا۔ دیکھیں ام سلمہ جو تھی نا، ان کی شادی پہلے کسی اور سے ہوئی تھی، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا، وہ شہید ہو گئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، وہ بیوہ تھی، ان سے وہ بعد میں انہوں نے شادی کی تھی، تو ان کی اولاد موجود تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سے ان کی اولاد نہیں تھی ہوئی، تو ان کی پہلے سے اولاد موجود تھی۔ تو اسی طرح انہوں نے ام حبیبہ کہتی ہیں میں نے باتیں سنی ہیں، آپ نے ان کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے سے کیا جواب دیا کہ اگر وہ میری پرورش میں بھی ہوتی تو میں ان سے نکاح نہیں کرتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ میرے رضائی بھائی کی بیٹی ہے، رضائی، جس میں ایک عورت نے دودھ پلایا ہو دو مردوں کو تو وہ آپس میں ایک رشتہ بن جاتا ہے بھائی کا، ٹھیک ہے۔ تو وہ میرے رضائی بھائی ہیں، میں ان سے پھر بھی نہیں شادی کرتا، وہ میرے لیے حلال نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو اس طرح سمجھاتے تھے، بڑے پیار سے، بڑے ادب سے، بڑے پیارے لہجے کے ساتھ سمجھایا کرتے تھے کہ یہ چیزیں، یہ حرام چیزیں ہیں۔ تو اسی طرح ہمیں بھی اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ اگر آپ کے سامنے کوئی ایسا مسئلہ آ جائے یا ایسا کوئی کام ہو رہا ہو تو آپ اسے روکیں، بتائیں آرام سے، اخلاق کے ساتھ۔ تو میں بھی اخلاق کے ساتھ آپ کے تک یہ پیغام، یہ مسئلہ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ایک نکاح میں دو بہنیں جمع نہیں ہو سکتی، یہ کام حرام ہے، کیونکہ یہ میں نے کام دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، اس لیے میں اس پر بات کرنا چاہ رہی تھی، وہ بھی دلیل کے ساتھ۔ یہ صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے ام حبیبہ والی، آپ اس پہ جا کر سرچ کر سکتے ہیں، آپ خود اس پر آپ کوشش کریں علم کو جاننے کی، اپنے اسلام کو جاننے کی، تو آپ کو بہت پیارا دین لگے گا، آپ کو سکون ملے گا اس دین میں، آپ کی بہت زیادہ مشکلیں حل ہو جائیں گی اس دین میں، اسلام میں، ٹھیک ہے۔ جب آپ اس چیز پر راضی ہو جائے گا کہ میرا رب خدا ہے، اللہ ہے، تو آپ کو اتنا سکون ملے گا نا، تو آپ ذہنی ٹینشن سے فارغ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس لیے یہ میں اس پر اس لیے بات کر رہی تھی کہ میں نے یہ کام دیکھا ہے، تو اگر آپ کے ارد گرد یہ کام ہوتا ہے، آپ دیکھتے ہیں، تو آپ پلیز اس پر آواز اٹھائیں اور انہیں منع کریں کہ یہ کام حرام کام ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔